इलेक्शन चीफ इलेक्शन कमिश्नर और सारे मेंबरान के थे, जिस नोटिफिकेशन और मिनट्स में ये कहा गया कि नेशनल असेंबली के और सूबाई असेंबलियों के इलेक्शन एक ही दिन 8 फरवरी को होंगे। अदालत इससे भी मुतमईन नहीं थी। अदालत ने कहा कि प्रेसिडेंट साहब की तरफ से भी ये कंफर्मेशन आनी चाहिए, क्योंकि कल को ये ना हो कि प्रेसिडेंट साहब कहें कि ये मेरी एग्रीमेंट नहीं थी, मेरी इससे मैंने ये डेट नहीं अनाउंस की थी। तो प्रेसिडेंट की तरफ से भी जब लेटर आया, वो ख़त आया जिसमें उन्होंने कहा कि ये मीटिंग हुई है और हमने कंसल्टेशन के बाद तारीख अनाउंस कर दी है, इलेक्शन 8 फरवरी को होंगे। अदालत फिर भी सेटिस्फाइड नहीं हुई। अदालत ने फिर अटॉर्नी जनरल और सारे प्रोविंसेस के एडवोकेट जनरल जो रिप्रेजेंट करते हैं अपनी अपनी हुकूमतों को, उनको भी बुलाया, उनसे भी कंफर्मेशन ली कि आपको तो कोई इतराज़ नहीं है, आप मानते हैं कि इलेक्शन 8 फरवरी को ही होना चाहिए और होगा। उन्होंने भी अपनी अपनी हुकूमत की तरफ से ये कंसेंट दी। उसके बाद अदालत ने वार्न कर दिया, वार्निंग दी सबको कि अब हमारे पास ये तारीख हमने नहीं दी, ये तारीख प्रेसिडेंट और इलेक्शन कमीशन ने दी है और इस तारीख पे सारी हुकूमतें एग्रीड हैं। इसलिए अब इसके बाद अगर किसी किस्म की इसमें कोई मसला किया किसी ने, तो वो फिर उसका नतीजा बहुत सख्त होगा। अदालत ने कहा आपने हमारी मीडिएशन वाली साइड तो देखी है जिसमें हम मुशावरत से आगे बढ़ना चाहते हैं, आपने अभी हमारा गुस्सा नहीं देखा, इसलिए आप गुस्सा ना देखें, आप ऐसी कोई हरकत ना करें जिसकी वजह से हमें किसी किस्म का आपके खिलाफ एक्शन लेना पड़े। उसके साथ साथ अदालत ने यह भी कहा कि कोई भी मीडिया अब ये नहीं कहेगा कि इलेक्शंस जो हैं वो किसी वजह से डिले हो सकते हैं। अब वो ममानियत भी अदालत ने और ये इलेक्शन कमीशन को कहा है कि अगर कोई ऐसा करेगा, अगर ऐसी कोई बात करेगा तो फिर आप कैमरा को उसके बारे में शिकायत करेंगे। आखिरी बात मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये पिटिशन PTI ने और सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन ने की थी। इसमें मुझे खुशी तो ये है कि सारी पॉलिटिकल पार्टीज ने इस फैसले को खुशामदीद कहा है और कहा है कि बहुत अच्छी बात है, इलेक्शंस होने चाहिए। लेकिन कोशिश सिर्फ PTI और सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन ने की कि ये मामला सुप्रीम कोर्ट तक लाया जाए। आपको याद होगा इससे पहले जब PTI ने ये कोशिश की थी कि इलेक्शंस पंजाब और KPK के भी हों, तो सारी अपोजिशन पार्टीज जो थी, चूंकि वो हुकूमत में थी उस वक्त PDM की, वो इसके खिलाफ थी, वो कह रहे थे इलेक्शन नहीं होना चाहिए। बहरहाल वो माजी है, अब हमें मुस्तकबिल की तरफ देखना है। मेरी नज़र में माजी में क्या हुआ वो भूल जाएं, अब एक नया खुशखबरी आ गई है, एक नया ईरा शुरू होने लगा है मुल्क में इलेक्शंस का। अब हम मुस्तकबिल की तरफ देखें। सबका काम है कि इस इलेक्शन को फ्री, फेयर और जस्ट बनाएं, इनको आज़ाद इलेक्शन बनाएं, इनको ऐसे इलेक्शन बनाएं जिसमें सबको प्लेइंग फील्ड मिले। इसको ऐसा इलेक्शन बनाएं जो कि हमेशा याद रखे, हमारा मुल्क याद रखे, हमारी तारीख याद रखे कि ये इलेक्शन होता है, ये दुरुस्त इलेक्शन होता है। अब हमारी सारी काविश इलेक्शन कराने की तरफ होनी चाहिए। हमें अपने माजी में किसने डिले किया, किसने नहीं डिले किया, ये भूल जाना चाहिए। मुस्तकबिल की तरफ देखें, इंशाल्लाह पाकिस्तान का मुस्तकबिल बहुत रोशन है, बहुत रोशन है। ये बताइएगा कि ये केस जो है ये पहले से अदालत में है, उमर अता बंदियाल साहब इसका फैसला नहीं करवा सके, और अभी ये 2 समातों में इसका फैसला हो गया। आप समझते हैं कि इलेक्शन कमीशन की नीयत में कसूर था या पेशा वराना तौर पर काजी साहब है वो ज्यादा मजबूत थे उमर अता बंदियाल साहब की निस्बत? देखिए, मैं आपका सवाल बड़ा जायज़ है, किसी वक्त इस पर तबसरा करेंगे, लेकिन आज खुशी का दिन है, आज खुशी की बातें करें, आज फ्यूचर की बातें करें। जो माजी में इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने किया या नहीं किया वो चले, उसकी ऑब्जर्वेशंस भी आ गई अदालत की तरफ से, कुछ ऑर्डर में भी जिक्र हो गया जो अभी डिक्टेट किया है अदालत ने। लेकिन सबसे जरूरी चीज लेकिन सबसे जरूरी चीज जो है, मैं खत्म करके आपका जवाब देता हूँ, सबसे जरूरी चीज ये है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान अब आने वाला वक्त है, इसमें अपना किरदार पूरा अदा करे और अब कोई शिकायत ना रहे इलेक्शन कमीशन से। आपने बात ऐसे किरदार जो हमेशा जो है वायलेशन करते हैं, उनका रास्ता बंद नहीं करना चाहिए, सजा देकर उनको। बहुत अच्छी बात की आपने, बहुत अच्छी बात की आपने भी बात की कि प्रेसिडेंट या इलेक्शन कमीशन या किसी के खिलाफ एक्शन लिया जाए। अभी फिलहाल पोजीशन ये है, मेरा मौकफ ये है, बड़ा वाज़ेह मौकफ है, वो ये है कि ये पार्लियामेंट का काम है। उम्मीद ये है कि इस इलेक्शन के बाद जो पार्लियामेंट आएगा वो आइन में तरमीम करेगा, प्रॉपर कानून साजी करेगा और उस कानून साजी के जरिए कल को रोकेगा अगर कोई सदर या इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान या कोई और अदारा अगर इलेक्शन को डिले करने में कोई किसी किस्म की इक़दाम करेगा तो फिर उसकी सजा जो है उसको कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट के जरिए दी जाएगी। ये मैं इस किस्म के कानून पे मैं ऑलरेडी काम कर रहा हूँ और मैं इंतजार कर रहा हूँ कि इलेक्शन हो, नया पार्लियामेंट आए ताकि उसके सामने मैं वो कानून पेश कर सकूँ। बहुत जरूरी बात है कि हम मुस्तक़बिल में इस तरह की गलतियाँ रोकें। अली ज़फ़र साहब का सवाल बड़ा स्पेसिफिक है, वो ये है कि नोटिस 1 of 2022 है
جس میں آپ کے صدر نے آپ کے بھی صدر ہیں اس کو غیر آئینی قرار دیا گیا اور آج اس فیصلے کا حوالہ دیا گیا اور بالخصوص جسٹس مظہر عالم میاں خیل کے نوٹ کا حوالہ دیا گیا کہ یہ آرٹیکل 6 کے ذمہ میں آتی ہے آئینی خلاف ورزی، جس میں 2 مقننہ کو اور ایگزیکٹو کو پیرلائز کر دیا تھا. یہ تو مشرف سے بھی زیادہ سنگین جو ہے وہ ایکٹ تھا 3 نومبر سے. تو آج کے فیصلے میں اس کو شامل کیا گیا ہے. اس کا صدر پر کیا کانسیکوینس ہو سکتا ہے ایز یور لیگل اوپینین؟ دیکھیں کوئی کانسیکوینس نہیں ہے. عدالت نے ایک ہسٹوریکل فیکٹ، ایک تاریخی فیکٹ ضرور اپنے ریکارڈ کیا ہے کہ یہ پہلے یہ فیصلہ کیا تھا ہم نے، جس میں ایک مائنورٹی اوپینین کا ذکر بھی کیا ہے. لیکن جس طرح آپ نے سنا، میری گفتگو بھی سنی ابھی، اور جس طرح آپ نے سنا سپریم کورٹ کے جج صاحبان کی بھی گفتگو، اور جس طرح آپ نے آرڈر کا اینڈ بھی پڑھا، اس میں انہوں نے کہا کہ اب ہمارا وقت ہے مستقبل میں دیکھنے کا. ماضی میں جا کے سزائیں دینا یا کسی کے خلاف بات کرنا وہ اس وقت ہماری سٹیج نہیں ہے. الیکشن ہو جانے دیں، پھر جو پارلیمنٹ ہے وہ خود ہی اقدام کرے گا، اور پارلیمنٹ جو ہے اس کا پورا اختیار ہے کہ اس کے اوپر قانون سازی کرے اور آگے آنے کے وقت کے لیے اس قسم کے معاملات کو روکے. یہ جو جی دیکھیں وہ آپ جو بات کر رہے ہیں وہ جو آپ ہر چیز کو آپ کرمنلائز نہیں کر سکتے. آج بھی دیکھیں کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے ڈیلے کیا، الیکشن نہیں ہولڈ ہوا. کچھ جماعتوں نے بھی اس کی اپوزیشن کی، الیکشن نہیں ہو سکا. لیکن ہم اس معاملے میں نہیں جانا چاہتے کہ کس کی غلطی ہے کس کی نہیں ہے. آپ اگر ماضی میں ایک نیشن رہے اور وہ اپنی صرف سزاؤں کی بات ہی کرتی رہے تو پھر وہ اپنا فیوچر جو ہے، اپنا مستقبل جو ہے، اس پہ وہ گامزن نہیں ہو سکتی، اس پہ نقصان ہوتا ہے. ہر وقت آپ اپنی ماضی کو نہ چھیڑتے رہیں. اس وقت خوشخبری ہے، اس وقت اچھی بات یہ ہے کہ الیکشن ہونے جا رہا ہے. پاکستان کی آپ دیکھیں کہ کتنی پاپولیشن ینگ ہے جس نے کبھی ووٹ ہی نہیں کیا، وہ بھی پہلی بار آج ووٹ کرنے جائیں گے اس الیکشن میں. تو ایک برائٹ فیوچر پہ اسمائل کے ساتھ ہنستے ہوئے ہم آگے چلیں. انشاءاللہ جتنے ہمارے مسائل ہیں وہ سالو ہو جائیں گے. ان کا حل الیکشن ہی تھا، الیکشن اب ہونے جا رہا ہے. جمہوریت کا یہی مقصد ہے کہ آپ لوگ عوام جو آج دیکھ رہی ہے، میری باتیں سن رہی ہے اور جو اس ججمنٹ کا انتظار کر رہی تھی، وہ اپنا حق جو ہے ووٹ کا اس کو جب ووٹ ڈالیں گے، اپنی حکومت، اپنی پسند کی حکومت، اپنی پسند کا پارلیمنٹ لے کے آئیں گے تو وہی بہتری ہوگی. صرف یہ ہے کہ آپ جو ہم نے مشکلات آ رہی ہیں یا آئیں گی الیکشن میں، ان کو خوش اسلوبی سے آئین کے مطابق، قانون کے مطابق سالو کریں. تو میرا خیال ہے یہی ہم سب کے لیے صحیح ہے. جی یہ میرے سے کل بھی سوال پوچھا گیا تھا کہ پی ٹی آئی کو لیول پلینگ فیلڈ دی جائے گی کہ نہیں. قانون کے مطابق تو دینی چاہیے. فی الحال کوئی لیول، میں تو یہ کہا تھا کہ کوئی فیلڈ ہی نہیں ہے، لیول پلینگ تو بہت دور کی بات ہے. لیکن اب جب کہ الیکشن کا موڈ شروع ہو گیا ہے، الیکشن پروگرام آنے والا ہے اور الیکشن کی اجازت دی جائے گی، تو میرا خیال ہے کہ یہ سارے مسائل سالو ہو جائیں گے انشاءاللہ، اور اس میں لیول پلینگ فیلڈ بھی مل جائے گی ہم کو. لیکن اگر نہ ملی تو جس طرح میں نے کل بھی کہا تھا کہ ہم عدالت عظمیٰ کے سامنے کھڑے ہیں، یہ دروازہ تو کبھی بند نہیں ہو سکتا. ادھر ہم آ جائیں گے اگر ہمیں کوئی آئینی وائلیشن نظر آئی، آئین کی خلاف ورزی نظر آئی، اگر ہمیں لیول پلینگ فیلڈ نہ ملی، اگر ہمیں جلسے نہ کرنے دیے گئے، اگر ہمارا سمبل کا معاملہ ہوا اور اس میں دشواری آئی، اگر الیکشن کمیشن آف پاکستان کوئی غیر قانونی حرکت کرے تو ہم پھر ضرور ادھر آئیں گے سپریم کورٹ آف پاکستان کے پاس. بیرسٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ جو موجودہ چیف جسٹس ہے اور جو سابقہ چیف جسٹس ہے، اس کیس کو حل کرنے میں دونوں کی کارکردگی کا آپ کیسے موازنہ کریں گے؟ جی دیکھیں پہلا بھی فیصلہ درست ہے، یہ بھی فیصلہ درست ہے. اور اب کا جو اندازہ مجھے ہو رہا ہے اس وقت، سپریم کورٹ آف پاکستان نے بڑا کلیئرلی اس کو ایک نئے اینگل سے ٹریٹ کیا ہے کہ انہوں نے تاریخ جو ہے الیکشن کی وہ بائی کنسنٹ دلوائی ہے اور سب کی کنسنٹ لے لی ہے اور وہ اپنا آرڈر کا حصہ بنا دیا ہے. تو اب مجھے اس لیے یہ شاید ایک پرانی جو مسائل ہوئے تھے اس کو دیکھتے ہوئے یہ نیا ایک حل ڈھونڈا گیا ہے. بیرسٹر صاحب یہ بتائیے کہ آپ نے جس طرح کہا کہ ہمیں لیونگ پلینگ فیلڈ کی اگر نہ کرنی تھی تو ہم یہاں پر آئیں گے، تو آپ خان صاحب کا مستقبل کیا دیکھ رہے؟ تو شاہانہ کیس میں نائل ہے، تو کیا وہ 5 سال سے سیاست سے باہر ہوں گے یا کوئی کارروائی آپ ڈالیں گے یہاں پر کہ وہ الیکشن میں حصہ لے سکیں؟ دیکھیں ان کا توشہ خانہ کا جو کیس ہے اس کی اپیل فائل ہوئی ہے اور اس کیس میں ان کو جو کیس ہے، جو فیصلہ ہے، اس کو اسلام آباد ہائی کورٹ نے سسپینڈ بھی کر دیا ہے اور امید یہ ہے کہ بہت جلد اس کی سماعت ہوگی اور جو آپ کا کیس ہے وہ فیصلہ عمران خان صاحب کے حق میں آئے گا اور وہ کیس پچھلی والی جو ججمنٹ ہے وہ سیٹسفائڈ ہو جائے گی، اس کو کالعدم قرار دے دیا جائے گا. تو میرا خیال ہے یہ صرف ایک کوئی وقت کی بات ہے، تھوڑے سے وقت میں آپ دیکھیں گے کہ سارے فیصلے انصاف اور قانون کے مطابق ہوں گے اور عمران خان صاحب انشاءاللہ لینے جائیں گے.